लाखों लोग यहाँ इस्लामाबाद रावलपिंडी के बॉर्डर पे पहुंच जाएंगे। खान साहब पर हमला हुआ है, हमले को जिस तरह इन्होंने मजाक के अंदर लिया है, ये इंतहाई बेशर्मी का मुजाहरा किया गया है। नवाज शरीफ की वापसी का रास्ता हमवार हो रहा है। आज जो है वो लीगी बदमाश राना सनाउल्लाह जो है उसका आमदन से ज्यादा सजात का जो केस है वो बंद हो गया, तो 1100 अरब रुपए के केस माफ हो गए। अंधेर नगरी है, चौपट राज है। मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं रावलपिंडी में मौजूद हूं। आज रावलपिंडी को तकरीबन 12 मुकामात से बंद किया गया है। मेरे साथ सहाफ़ी साजिद गोंदल साहब मौजूद हैं। सर, आप ये तमाम देख रहे हैं, लोग यहाँ मौजूद हैं, सड़कें बंद है, पिंडी मुख्तलिफ जगह से बंद है, क्या कहना चाहेंगे सर? देखें, जिस तरह इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ है, यकीनन ये किसी भी हद तक जा सकते हैं और अवाम के अंदर गम व गुस्सा है, ये उस गम व गुस्से का इजहार है। अभी तो अल्लाह ताला ने उनको ज़िंदगी दी है और अभी लॉन्ग मार्च परसों से दोबारा शुरू हो रहा है, लेकिन इस पूरे मामले के अंदर जो है वो आप देखें कि किस तरह हमारे चंद सहाफ़ी जो लोग हैं उन्होंने किरदार अदा किया है। इस मामले को कवर अप करने की कोशिश की गई है और फिर अभी तक FIR का इंदराज नहीं हुआ। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने ये हुक्म दिया है कि 24 घंटे के अंदर FIR दर्ज करें, लेकिन अभी भी ज़ुबैर नियाज़ी वहाँ वज़ीराबाद थाने के अंदर वो गए हैं, 2 घंटे से अभी FIR दर्ज नहीं हो रही, हालांकि इलेक्ट्रॉनिक कंप्लेंट भी की गई है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ कुछ ताकतें ऐसी हैं जो कानून से बाला तार हैं और ये अवाम का जो गम व गुस्सा है ये इसका इजहार है कि सबको कानून की छतरी के नीचे आना पड़ेगा। और फिर अभी जो लॉन्ग मार्च के बाद रावलपिंडी के अंदर ये धरना होगा या इस्लामाबाद के अंदर होगा, ये भी खान साहब इस वक्त जो है वो तय कर रहे हैं। और इसका बड़ा जो मैं आपको ये आम खबर दे रहा हूँ कि चूँकि इस मामले के अंदर जो है वो पिंडी की जानब इसका रुख हो सकता है लॉन्ग मार्च का, और इस पर अब मुनहसर है उन ताकतों पर कि वो स्पेस देती हैं या उसी तरह मामलात को लेकर जाते हैं। अब आप देखें, इसके अंदर तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनके लिए भी बड़ा सबक है कि वो कंटेनर जो है उसको अब खान साहब अगर आते हैं तो ये पता चल गया और सानिया मॉडल टाउन पर ही समझ आ गई थी कि ये किसी भी सतह पर जा सकते हैं। तो अब इस कंटेनर को बुलेट प्रूफ बनाना चाहिए और इसके जो तमाम एक सिक्योरिटी है खान साहब की उसको मद्देनज़र रख कर जो है वो ये सारा मामला करना चाहिए। आसानी से चूँकि हार नहीं मानी जाएगी। राना सनाउल्लाह, अब देखें ना, एक पूरा तबका जो है वो आया है, उसको नवाजने का सिलसिला ऐसे हो गया है जैसे पूरा मुल्क पाकिस्तान उनको ठेके पर दे दिया है। पहले शहबाज शरीफ के केसेस माफ़ हुए, नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज का जो केस है वो माफ़ हुआ, अब वो लंदन के अंदर है। नवाज शरीफ की वापसी का रास्ता हमवार हो रहा है। आज जो है वो लीगी बदमाश राना सनाउल्लाह जो है उसका आमदन से ज़्यादा सजात का जो केस है वो बंद हो गया। तो ऐसे लगता है कि जो इन्होंने मुल्क को लूटा है वो सारा जो इमरान खान जो जब तहरीक अदम एतमाद नहीं आई थी उस वक्त जो वो दावे कर रहे थे तो इन्होंने तो वो दावे बिल्कुल सच साबित किए हैं। 1100 अरब रुपए के केस माफ हो गए। अंधेर नगरी है, चौपट राज है। तो अवाम के अंदर जो ये शऊर पैदा हो रहा है, मेरा ख्याल है ये मजीद जो है वो इसके अंदर इजाफा होगा और खान साहब को अल्लाह ताला ने नई जिंदगी दी है और वो कौम को हकूक जो है वो दिलाने के अंदर उन्होंने कहा है मैं कोई जो है वो पीछे नहीं हटूंगा। गुंदल साहब, मुझे ये बताएं, जो वज़ीराबाद में इमरान खान पे कातलाना हमला किया गया, इमरान खान को जान से मारने की कोशिश की गई, फायरिंग की गई, उस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? देखिए, ये हमला वैसे तो आप कह सकते हैं कि वो शख्स जो है वो उसने हमला किया है, पकड़ा गया हमलावर, और लोग शायद यही समझते, लेकिन इसका जो पिछला एक पूरा बैकग्राउंड है, जो माहौल बनाया गया, फिर वो एक वीडियो है तकरीबन 2 मिनट की, एक इंतहाई 2 नंबर घटिया और गलीज किस्म का वो सहाफ़ती लिबादे के अंदर एक शख्स है और वो उसको अपने ट्विटर अकाउंट पर आम करता है कि इमरान खान जो है वो कोई तौहीन मज़हब करने वाला बंदा है, उसका रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के हवाले से कहीं स्लिप ऑफ टंग हुई है, तो ये उनका माना है। तो अब वो पूरा एक माहौल बनाया गया है। फिर मियाँ जावेद लतीफ़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, फिर वो PTV पर उसको नशर किया जा रहा है। उस वक्त चेयरमैन पैमरा भी सोया हुआ है, लेकिन अब जो है उसके बाद आप देखिए ना, एक वकूआ हुआ,
پھر اس شخص کی ایک آڈیو آ رہی ویڈیو ریکارڈ ہو کے فوراً آ رہی ہے, پھر دوسری ویڈیو آ رہی ہے, حالانکہ ایکشن بھی ہوا ہے, پھر مخصوص صحافی اس کو کور اپ کر رہے ہیں, پھر حکومتی لوگ آ کر پریس کانفرنس, ایک آتا ہے شخص وہ پریس کانفرنس کر رہا ہے, اور وہ چہرے ایک پالیسی بنائی گئی ہے کہ ابھی چونکہ حملہ ہوا ہے تو ایک نے آنا ہے, یعنی وہ تمام ناپسندیدہ کردار جن کو منہ لوگ دیکھنا نہیں چاہتے اور ان سے اتنی نفرت کرتے ہیں, وہ ایک آتا ہے پریس کانفرنس کر کے ہٹتا ہے, پھر کہتا ہے دوسرے کو لے آؤ, تیسرے کو, تاکہ ٹی وی چینلز پر ہم نے کوئی اور خبر نہیں جانے دینی, اور اپنے یہ جو پنجابی میں کہتے ہیں بوتھے, یہی ہم نے آگے رکھنے ہیں. تو کور اپ کرنے کے لیے جو طریقہ ہوا ہے, اس کے بعد لگتا ہے کہ یہ اتنا سادہ معاملہ نہیں ہے. پھر وہ جو شخص ہے جو پکڑا گیا ہے, اس کے حوالے سے گواہی آ گئی ہے کہ نہ کبھی یہ مسجد میں آیا ہے, نہ اس کا مذہبی طور پر کوئی اس طرح کا کوئی جو ہے وہ کردار ہے. تو یہ تو ایک رٹی رٹائی, جیسے اتضاد احسن نے کہا ہے, کہانی وہ بیان کر رہا ہے. تو یہ ایک لمبی گیم ہے, اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. پھر ایف آئی آر درج نہیں ہو رہی. بھائی کوئی بھی, یہ سی آر پی سی ضابطہ فوجداری کی دفعہ 154 ہے, اور اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ جو بھی کاگنیزیبل اوفینس ہیں اس کے اندر جو ہے وہ کوئی بھی شخص کوئی بھی کمپلینٹ درج کرواتا ہے, ایف آئی آر کا اندراج کرواتا ہے, تو ایس ایچ او یہ پابند ہے کہ وہ اسی طرح ایف آئی آر کا اندراج کرے. بعد میں انویسٹیگیشن ہوگی, جو بے گناہ ہو جائیں گے وہ سائیڈ پہ ہو جائیں گے, گناہگار ہیں وہ پکڑے جائیں گے. تو ایف آئی آر کو روکنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پیچھے کوئی لمبا ہاتھ ہے. اچھا گندل صاحب یہ بتائیں, عمران خان تو پیچھے نہیں ہٹے, کل سے لانگ مارچ کا دوبارہ سے آغاز ہے, پنڈی سے خان صاحب اگر جوائن کریں گے لانگ مارچ کو, تو کیا سمجھتے ہیں نتیجہ کیا ہوگا؟ اصل میں یہ پورا معاملہ جو ہے نا, نتیجہ تو آپ دیکھیں لاکھوں لوگ یہاں اسلام آباد راول پنڈی کے بارڈر پہ پہنچ جائیں گے. اب جب پہنچیں گے تو یہ جتنے بھی دعوے کر لیں, ابھی یہ سندھ پولیس کا حال ہم دیکھ کے آئے ہیں, بیچاری رول رہی ہے, نہ ان کو کچھ کھانے کو دیا جا رہا ہے, نہ پہننے کے لیے سردی آ چکی ہے. تو یہ ان کا تو مورال پہلے ہی گرا ہوا ہے, اور پھر لاکھوں لوگ جو ہے یہ جو دعوے کر رہے ہیں کہ نہ تھوڑے لوگ ہیں, ان کو سمجھ آئے گی کہ کتنے لوگ یہاں پر آتے ہیں, یہ روک نہیں سکیں گے. اور پھر جو ہے چونکہ اسی دوران ایک عام تعیناتی ہونی ہے اور اس پر اس کا ایک بڑا امپیکٹ پڑنا ہے, یہ جو لانگ مارچ ہے, اور ممکن ہے کہ اس حوالے سے جو ہے وہ بڑا ڈیسیژن جو ہے وہ وہاں سے بھی آئے. تو ابھی اعظم سواتی سے رابطہ کیا گیا ہے آرمی چیف صاحب کی طرف سے, اور ایک شخص کو بھیجا گیا ہے, اور تاکہ معاملات کو ٹھنڈا کیا جائے. لیکن انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے کہ یہ جو کچھ میرے ساتھ ہوا ہے یہ فری اینڈ فیئر اس کی انکوائری ہونی چاہیے. تو لگتا یہ ہے کہ یہ اسلام آباد انتظامیہ بہت کچھ کہے گی, یہ کریں گے, یہ بندے بھی مار سکتے ہیں, چونکہ ان سے پہلے رانا ثناءاللہ اور یہ جو حکومت اس وقت ہے یہ ظلم کی آخری حد تک جا سکتے ہیں. خان صاحب پر حملہ ہوا ہے, حملے کو جس طرح انہوں نے مذاق کے اندر لیا ہے, یہ انتہائی بے شرمی کا مظاہرہ کیا گیا ہے, اور پھر عوام جس طرح کھڑی ہو گئی ہے, اب اداروں کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ اس شریف اور زرداری مافیا کو مسلط کرنے کی وہ اتنی قیمت کیوں آخر ادا کر رہے ہیں. بہت شکریہ.